दादा, पुत्र जरा अंदर से मेरे दान तो ले आ। पोता, पर दादाजी अभी तो रोटी नहीं बनी। दादा, नहीं पुत्र, रोटी नहीं खानी, सामने वाली बुड्ढी अम्मा को स्माइल देनी है। अंग्रेज, क्या तुम्हें तैराकी आती है? पाकिस्तानी, मुझे तैराकी नहीं आती। अंग्रेज, फिर तुमसे तो मेरा कुत्ता भी अच्छा है कि वो तैर लेता है। पाकिस्तानी, क्या तुम्हें तैराकी आती है? अंग्रेज, हाँ आती है। पाकिस्तानी, फिर तुम्हारे में और कुत्ते में क्या फर्क हुआ? एक स्कूल में आग लगने की वजह से तमाम स्टूडेंट खुश थे कि कल से स्कूल में छुट्टियां होंगी। वहीं एक बच्चे को उदास देखकर टीचर ने पूछा, बेटा आपको खुशी नहीं हुई? बच्चा मासूमियत से बोला, सर आप तो बच गए ना। गाहक हजाम से, तुम लोगों को डरावने किस्से क्यों सुनाते हो? हजाम, इसलिए कि बाल काटने में आसानी रहती है। गाहक हैरानगी से, हैं बाल काटने में आसानी रहती है? हजाम, हाँ ना, जब मैं उन्हें डरावने किस्से सुनाता हूँ तो उनके बाल खड़े हो जाते हैं। बीवी के मेके जाने के बाद फैसलाबादी शोहर ने अपनी गर्लफ्रेंड को घर मिलने के लिए बुला लिया। बीवी के पालतू तोते ने देख लिया और शोहर से बोला, मैं मालकिन को बताऊंगा कि तुम पीछे से क्या करते हो। गर्लफ्रेंड के जाने के बाद शोहर ने एक काला कपड़ा तोते के पिंजरे पर डाल दिया और तेज पंखा चला दिया। एक टीन डब्बा लेकर इसको पीटने लगा और सेहन में देसी घी की चूरी भी खेर दी। कुछ दिन बाद जब बीवी वापस आई तो शोहर बोला, ये हमारे तोते का दिमाग कुछ खिसक गया लगता है, ऐसे ही ऊट पटांग बातें करता रहता है। बीवी जब तोते के पास गई तो तोते ने शोहर की गर्लफ्रेंड के बारे में उसको बताया। शोहर बोला, ये ऐसे ही बकवास कर रहा है। शोहर ने तोते से पूछा, अच्छा ये बताओ कब आई थी मेरी गर्लफ्रेंड? तोता, जिस दिन दोपहर को ही अंधेरा हो गया था, तेज आंधी तूफान आया था और देसी घी की चूरी की बारिश हुई थी। वो हाँफती कांपती सीढ़ियां चढ़ती हुई छत पर पहुंची। जाने क्यों नीचे जाने के बजाय ऊपर आ गई। टन टन फोन फौरन बजने लगा। एकदम से इसने साइलेंट का बटन दबाया और सीढ़ियों की जानिब देखने लगी। जावेद, वो फोन उठाते हुए भौंकलाते अंदाज में बोली, मैंने सब सामान तैयार कर लिया है, तुम कहाँ हो? बोलते बोलते इसने सीढ़ियों की जानिब देखा। मैं बस पहुँचने वाला हूँ, तुम इत्मीनान रखो और हाँ जल्दी से नीचे आना, हमारे पास वक्त बहुत कम है। जावेद ने जल्दी से जवाब देते हुए फोन बंद कर दिया। शबनम के लिए ये इंतजार इतना तवील हो गया जैसे बरसों वो इस इंतजार में गुजरी हो। घबराते हुए वो छत की दीवार के पास आई और यूं ही नीचे झांकने लगी थी, मगर ये क्या, इसका दिल लम्हे के 1000वें हिस्से में जैसे रुक सा गया हो। जावेद गली के नुक्कड़ पर बाइक पर अपने 2 दोस्तों के साथ था और इसके दोनों दोस्त बाइक से उतरकर एक साइड पर हो गए और जावेद का रुख शबनम के घर की जानिब था। शबनम ने दोबारा अपना फोन निकाला और जावेद का नंबर मिलाया। छूटते ही जावेद ने बोला, जल्दी नीचे आओ, मैं आ गया हूँ, और हाँ देखो अपना जेवर और नकदी साथ लिया है ना? तुम अकेले आए हो ना? शबनम ने इसके सवालात को नजरअंदाज करते हुए पूछा। हाँ मैंने अकेले आना था तो जाहिर है कि अकेले ही आया हूँ ना? जावेद झुंझुलाते हुए बोला। तुम फौरन आओ, वक्त कम है। वो घड़ी की तरफ देखते हुए दोबारा बोला, मगर शबनम पर तो जैसे सकूत तारी हो गया हो। तुम सच कह रहे हो, तुम अकेले आए हो? शबनम की सुई वहीं अटकी हुई थी। जावेद पर जैसे शक गुजरा, वो फौरन नरम अंदाज अपनाते हुए बोला, क्या कोई अपनी जिंदगी से भी झूठ बोल सकता है? मैं तन्हा हूँ, तुम आओ और खुद देख लो। मैं तन्हा आया हूँ। अब की बार वो कुछ ज्यादा ही तफसील से जवाब दे गया। दोनों तरफ सकूत छा गया। शबनम की आवाज ने सकूत तोड़ा तो जैसे जावेद पर हैरतों का पहाड़ टूट पड़ा। वो कांपती आवाज में बोली, चले जाओ और अब दोबारा कभी मेरे घर का रुख ना करना। अगर तुम यहाँ आए तो जान लो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसे अपनी आवाज किसी खाई से आती महसूस हुई। कौन सी दोस्त थी मेरी ऐसी जिसने मुझे तुमसे मिलने से ना रोका हो? मगर मैंने किसी की ना सुनी, यहाँ तक के अपने माँ बाप को धोखा देने चली थी। इनकी आंखों में धूल झोंक कर मैंने तुम्हें अहम जाना और तुमने आज बता दिया कि मुझसे बढ़कर कोई पागल हो ही नहीं सकती। बेदर्दी से वो गाल रगड़ती काल बंद करने लगी कि वो गोया हुआ। तुम अगर मेरी असलियत जान ही चुकी हो तो सीधी तरह जेवर और नकदी मुझे दे दो, वरना मैं तुम्हारी तस्वीर सोशल मीडिया पर डाल दूंगा। फिर तुम किसी को तो क्या अपने घर वालों को मुंह दिखाने के काबिल ना रहोगी। गुस्से से बोलता हुआ चुप हुआ। हर बेईमान इंसान की तरह वो अपनी असलियत पर उतर आया, मगर शबनम पर इसका असर ना पड़ा। वो फट पड़ी, जाओ जो जी में आए कर लो, किसी सूरत में तुम्हें फूटी कोड़ी नहीं देने वाली। और एक बात याद रखना, जब कोई तौबा करे, इसने आसमान की तरफ शहादत की उंगली उठाते हुए कहा, तो वो किसी की तौबा रद्द नहीं करता और जब आजमाता है तो अपने बंदे को रुसवा नहीं करता। ये कहते ही इसने फोन बंद करते हुए दीवार पर दे मारा और ऐसे रोने लगी जैसे इसका कोई अपना मर गया। मर ही तो गया था ना इसका ज़मीर।
کیا ہوتا اگر میں چھت پر نہ آتی اور اس کے دوستوں کو نہ دیکھ لیتی؟ یقیناً میرا بھی ذکر ان لڑکیوں میں ہوتا جو اپنے والدین کی نافرمان ہوتی ہیں، در در ٹھوکریں کھانے والی، جنہیں پھر کبھی عزت نہیں ملتی، جو ماں باپ کی عزت کو اس کی دہلیز پر روند کر اپنی خواہشات کے پیچھے گھر سے نکلتی ہیں۔ پچھتاوے کے آنسو بہاتی وہ اب سیڑھیاں اترتے نیچے آ رہی تھی، جیسے صدیوں کا بوجھ اس کے کاندھوں پر آ پڑا ہو۔ استاد گرامر پڑھا رہے تھے، اچانک ایک لڑکے کو باہر جاتے ہوئے دیکھا تو پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ لڑکا: میں ٹائلٹ کو جاتا ہوں۔ استاد گرامر کی درستگی کے لیے بولے: نہیں، بالکل غلط، اور گردان شروع کر دی۔ مجھے ٹائلٹ جانا ہے، اسے ٹائلٹ جانا ہے، ہمیں ٹائلٹ جانا ہے، ہم سب کو ٹائلٹ جانا ہے۔ لڑکا گھبرا کر بولا: لیکن وہاں تو ایک ہی لوٹا ہے۔ ٹیچر: تم نے کل چھٹی کیوں کی؟ اسٹوڈنٹ: جناب کل گھر میں ضروری کام تھا۔ ٹیچر: اوہ آئی سی، ساتھ ہی بہت ہی زیادہ پھینٹی لگائی۔ اسٹوڈنٹ آگے سے بولا: اللہ دی قسم ٹیچر، وہ نہیں آئی سی۔ ایک صاحب اپنے بچوں کو لے کر چڑیا گھر گئے اور گائیڈ سے کہا کہ ہمیں وہ زرافہ دکھاؤ جس نے 12 بچے دیے ہیں۔ گائیڈ نے اس کے بچوں کو گن کر پوچھا: کیا یہ 18 بچے آپ کے ہیں؟ جی ہاں، ان صاحب نے جواب دیا۔ بہت اچھا، آپ ذرا یہیں ٹھہریں، میں زرافہ لے کر آتا ہوں، وہ خود آپ کو دیکھنا پسند کرے گا۔ ایک بھولا سا بیٹا تھا، اپنے باپ کو نصیحت کر رہا تھا: ابا جان، سگریٹ پینا بہت بری عادت ہے، میرے استاد کہتے ہیں سگریٹ نوشی سے انسان کی عمر کم ہو جاتی ہے۔ باپ نے بیٹے کی طرف ایک نظر ڈالی اور بولا: بیٹا، اس وقت میری عمر 70 سال ہے اور میں تقریباً پچھلے 55 سال سے سگریٹ نوشی کر رہا ہوں، میری تو عمر کم نہیں ہوئی۔ بیٹے نے احتجاج کرتے ہوئے کہا: ابا جان، یہی تو بات ہے، اگر آپ سگریٹ نوشی نہ کرتے ہوتے اس وقت کم از کم آپ کی عمر 80 سال ہوتی۔ بیوی نے خاوند سے کہا: آپ اپنے دوست کی بیوی کے جنازے پر کیوں نہیں جا رہے؟ اس نے آپ کو خاص طور پر بلایا ہے، آپ اس کے جنازے پر ضرور جائیں۔ خاوند نے کہا: میں نہیں جاؤں گا۔ ارے کیوں؟ آپ کا اتنا گہرا دوست ہے، کیا یہ اچھا لگتا ہے؟ خاوند نے کہا: وہ مجھے اپنی چوتھی بیوی کے جنازے پر بلا رہا ہے اور میں نے اسے آج تک نہیں بلایا۔ شیدا لنگڑاتا ہوا ڈاکٹر کے پاس آیا۔ ڈاکٹر: آپ کو کیا تکلیف ہے؟ شیدا: پہلے وعدہ کریں کہ میری تکلیف سن کر آپ ہنسیں گے نہیں۔ ڈاکٹر: ٹھیک ہے، پکا وعدہ۔ شیدے نے اپنی ٹانگ دکھائی جو ماچس کی تیلی جتنی پتلی تھی۔ ڈاکٹر کو یہ دیکھ کر ہنسی آ گئی۔ شیدا: آپ نے نہ ہنسنے کا وعدہ کیا تھا۔ ڈاکٹر: اچھا سوری، آپ تکلیف بتائیں۔ شیدا: ڈاکٹر صاحب یہ سوج گئی ہے۔ سب سے زیادہ غصہ تب آتا ہے جب آپ سارے برتن دھو چکے ہوں اور کوئی بار بار مزید برتن لا کر رکھ دے۔ ایک انجینئر کو نوکری نہ ملی تو اس نے کلینک کھولا اور باہر لکھا 300 روپے میں علاج کروائیں، علاج نہ ہوا تو 1000 روپے واپس۔ ایک آدمی نے سوچا کہ 1000 روپے کمانے کا اچھا موقع ہے، وہ کلینک آیا اور کہا: مجھے کسی چیز کا ذائقہ محسوس نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر: باکس نمبر 22 سے دوائی نکالو اور اس کو 3 قطرے پلاؤ۔ اس نے پلا دیے۔ مریض: یہ کیا؟ یہ تو پیٹرول ہے۔ ڈاکٹر: مبارک ہو، آپ کو ذائقہ محسوس ہو گیا، لاؤ 300 روپے۔ مریض کو بڑا غصہ آیا۔ کچھ دن بعد وہ پھر گیا تو ڈاکٹر سے پرانے پیسے بھی واپس لینے ہیں۔ مریض: ڈاکٹر صاحب میری یادداشت کام نہیں کرتی۔ ڈاکٹر: باکس نمبر 22 سے دوائی نکالو اور اس کو 3 قطرے پلاؤ۔ مریض: لیکن وہ دوا تو زبان کے ذائقے کے لیے ہے۔ ڈاکٹر: مبارک ہو، آپ کی یادداشت بھی آ گئی، لاؤ 300 روپے۔ آدھی رات کو شوہر کی آنکھ کھلی، باہر نکل کر محلے والوں سے پوچھا کہ اتنا شور کیوں ہے؟ انہوں نے کہا: خبردار رہنا، محلے کے پانی میں واسا والوں نے غلطی سے دوائی کی جگہ زہر ملا دیا ہے۔ یہ سن کر شوہر واپس گھر آ گیا تو بیوی نے پوچھا: سنیں باہر کیا ہوا ہے؟ شوہر: کچھ نہیں ہوا، سب خیر ہے، تم پانی پیو اور سو جاؤ۔